आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन पर जो हिदायत के सितारे हैं। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो रजबुल मुरज्जब के हवाले से एक ऐसा अमल है कि अगर आप रजब के महीना में हर रोज इस अमल को कर लेते हैं तो अल्लाह करीम आपकी परेशानियों को आपसे खत्म फरमा देते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा अमल है कि जिसको अल्लाह ताला ने 7 आसमानों में इसको मखसूस फरमा दिया है और तकसीम फरमा दिया है, मुनकसिम फरमा दिया है। इसको हर आसमान पर इस अमल को किया जा रहा है। जब आप इस अमल को करेंगे, क्योंकि हर इंसान का अमल जो है वो पहले आसमान से लेकर आखिरी आसमान यानी कि सिदरतुल मुंतहा से आगे तक बुलंद किया जाता है। अगर तो वो अमल उसका इखलास वाला होगा या काबिल कबूल होगा तो वो 7वें आसमान पर पहुंचकर अल्लाह की बारगाह में पहुंच जाता है। लेकिन अगर उसमें कुछ कमियां कोताहियां हो, रियाकारियां हो, या किसी को दिखाने के लिए कोई अमल किया गया हो, या अमल जो है वो इखलास से ना किया गया हो, या अमल में कुछ खामियां हो, कोताहियां हो, गलतियां हो, तो वो अमल आसमान तक नहीं पहुंच पाता है। तो आज का अमल बड़ा ही खास है, आपने ये गौर और तवज्जो से सुनना है और इस पर अमल करने की जरूर कोशिश करनी है, क्योंकि बहुत मुख्तसर सा अमल है लेकिन इसकी फजीलत बहुत ज्यादा है। बहुत ज्यादा आपको इंशाल्लाह इसकी परेशानियों से निजात के लिए, हाजात के लिए इंशाल्लाह आपको बहुत ज्यादा मदद अल्लाह पाक जो है वो फरमाएंगे। तो आपने जरूर इसको करना है, जरूर आपने इसको इंशाल्लाह ताला अमल को लाना है अपने लिए, क्योंकि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो से इसकी सनद भी मिलती है और मुतअद्दिद अहदीस मुबारक है इसके हवाले से। तो आपने जरूर इस अमल को करना है। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज का हिसाब होगा। अगर इसे अच्छी तरह से अदा किया गया होगा या पूरा होगा जिसका कोई भी अमल, तो इंशाल्लाह इसके लिए हिसाब भी आसान कर दिया जाएगा। और अगर मेरे बंदे की कोई नफिल नमाज है या फराइज का कोई नक्स है तो इसको जो नफली नमाज है उनके जरिया से पूरा कर दिया जाए, तो अल्लाह ताला इससे जो वो नेमतें इसको अता फरमाएंगे, इससे जिंदगी की तंगियां हटा देंगे, कब्र के अजाब को हटा देंगे, नामा अमाल उसके दाएं हाथ में देंगे, पुल सरात में चमकती हुई बिजली की तरह से गुजरेगा और जन्नत में बिला हिसाब जो है वो दाखिल हो जाएगा। हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से एक हदीस सुनाई गई कि लोगों पर एक जमाना आएगा कि इस्लाम का सिर्फ नाम बाकी रह जाएगा और कुरान के सिर्फ नकूश रह जाएंगे। इनकी मस्जिदें बज़ाहिर आबाद होंगी मगर हिदायत के लिहाज से वीरान हो जाएंगी। इनके उलमा इस वक्त आसमान के नीचे बदतरीन उलमा में से होंगे। इनसे फितने फूट फूट कर निकलेंगे और इन्हीं में लौट जाएंगे। हज़रत वहाब बिन मुनब्बा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला से हाजात की तलब नमाज ही के जरिया से मुमकिन है। पहले लोगों की मुसीबतें नमाज ही की बदौलत हटा दी जाती थी। जब भी इनमें कोई भी आफत पहुंचती थी तो वो नमाज की पनाह ले लेते थे। अल्लाह ताला यूनुस अलैहिस्सलाम के हवाले से जो इरशाद फरमाते हैं कुरान करीम में, सो अगर वो तस्बीह करने वालों में से ना होते तो कयामत तक मछली के पेट में रहते। तस्बीह से मुराद इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं नमाज पढ़ने वाले, तस्बीह से मुराद नमाज पढ़ने वाले हैं। तो हजरत हसन बसरी फरमाते हैं खुशहाली के दिन में गिरियाजारी करना मसाइब से पनाह बख्शता है। अगर मुसीबत आ भी जाए तो ऐसे शख्स को सहारा मिल जाता है। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है किसी बंदे को इससे बेहतर नेमत नहीं मिलती कि वो 2 रकत नफिल नमाज पढ़ने की तौफीक अगर उस शख्स को मिल जाए। मोहम्मद बिन सीरीन फरमाते हैं अगर मुझे 2 रकत नमाज और जन्नत के दरमियान इख्तियार दिया जाए तो मैं 2 रकत को तरजीह दूंगा, इसलिए कि हर रकत नमाज में मेरे अल्लाह की रजा है और जन्नत से मेरी अपनी तबीयत राजी होती है। अल्लाह ताला ने 7 आसमान बनाए हैं, अब इन्हें फरिश्तों से भर दिया और नमाज पढ़ने का हुक्म भी दिया, जिसमें वो हर एक लम्हा के लिए भी कोताही नहीं करते और हर आसमान वाले फरिश्तों के लिए इबादत की एक नौ मुकर्रर फरमा दी है। चुनाचे पहले आसमान के फरिश्ते सूर फूंकने तक अपने कदमों पर इबादत में खड़े हैं और इसी तरह से दूसरे आसमान के फरिश्ते रुकू में और उससे ऊपर वाले सजदा में
اور پھر اس سے اوپر والے ہیبت کے مارے اپنے ڈھیلے چھوڑے ہوئے ہیں، اور علیین اور عرش کے فرشتے عرش کے ارد گرد طواف کرتے ہیں، اپنے رب کی تسبیح اور حمد بیان کرتے ہیں، اور زمین والوں کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ نے اعزاز بخشا ہے کہ ان کی ایک نماز میں فرشتوں کی یہ سب عبادتیں اللہ کریم نے جمع فرما دی، حتیٰ کہ ہر مسلمان کو عبادت سے ان کو حصہ ملا ہے۔ قرآن کریم کی تلاوت میں جو نماز میں وہ کرتے ہیں ایک زائد چیز ہے، اس لیے ان سے شکر کا مطالبہ ہے، اور ان کا شکر یہ ہے کہ وہ اس کی شرطوں اور حدوں کے ساتھ ادا کریں اللہ کی نماز کو۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں جگہ جگہ تلقین فرما رہے ہیں، تو رجب کے مہینہ میں فرائض کا اہتمام تو کرتے ہی ہیں، لیکن نفلی نماز کا اہتمام کریں، مکروہ اوقات کے علاوہ 2 رکعت نفل روزانہ پڑھیں اور اپنی حاجات کو طلب کریں، کیونکہ حضرت وہب بن منبہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ پہلے دور میں جب لوگوں کو اللہ پر یہ گمان تھا کہ ہم نماز پڑھیں گے اور ہماری حاجات پوری ہوں گی، تو ان کی مصیبتیں، ان کی پریشانیاں نماز کے ذریعے سے ٹلتی تھیں، لیکن آج کل لوگوں نے یہ اپنا گمان اللہ کی ذات سے کیا ہے کہ جب تک ہم دروں کی خاک نہیں چھانیں گے، کبھی کسی کے پاس نہیں جائیں گے، کبھی کسی کے پاس نہیں جائیں گے، تو ہماری پریشانیاں حل نہیں ہوں گی۔ یہی وہ وجہ ہے لوگوں کے رلنے کی، یہی وہ وجہ ہے لوگوں کے تھکنے کی، یہی وہ وجہ ہے لوگوں کی پریشانیوں کے بڑھنے کی، کہ ہمیں اللہ کی ذات پر اب وہ یقین نہیں رہا جو ہمیں کرنے کا حق تھا، ورنہ اللہ کریم جیسے حضرت یونس علیہ السلام کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ اگر وہ تسبیح کرنے والوں میں سے نہ ہوتے تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہتے۔ اسی طرح سے اگر کوئی انسان یہ گمان نہ کرے کہ میری جو مشکلات کا حل ہے وہ نماز میں ہے، تو قیامت تک ہم پریشانیوں میں گرفتار رہیں گے، موت تک ہم پریشانیوں میں گرفتار رہیں گے۔ تو اپنا گمان اللہ کی ذات پر اس طرح سے قائم کریں کہ میرا رب مجھے دینے پر قادر ہے، جب میں نماز کے لیے مصلی بچھاؤں گا تو میرا رب مجھے فوراً سے پریشانیوں سے نکال لے گا۔ جب یہ گمان، یہ یقین ہمارے دلوں میں آئے گا تو انشاءاللہ ہماری پریشانیاں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی۔ لیکن ہمارے لیے یہ یقین قائم کرنا بڑی مشکل بات ہو گئی ہے آج کل کے فتنوں کے دور میں۔ جب کوئی بندہ، میری کوشش ہمیشہ ہوتی ہے کہ آپ سے حدیث مبارکہ میں سے کوئی بات نکال کے اس کی تفسیر میں سے کوئی عمل نکال کر لاؤں، قرآن کریم کی تفسیر میں سے کوئی عمل نکال کر لاؤں کہ جو اللہ کریم نے ہمیں حکم فرمایا ہے، لیکن جب کوئی ایسا عمل ذکر کیا جاتا ہے تو لوگ اس پر بھی انگلیاں اٹھا رہے ہوتے ہیں۔ تو آج کا عمل بھی یقیناً قرآن کریم کے حوالے سے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جگہ جگہ فرماتے ہیں کہ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، کہ نماز کے ذریعے سے اور صبر سے مجھ سے مدد مانگو۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین فرمائی نماز کی، صحابہ کرام اس کی تلقین فرما رہے ہیں، جو تمام پہلے انبیاء نے بھی اسی کے ذریعے سے اللہ سے مدد مانگی۔ لیکن جب کوئی ایسا عمل ذکر کیا جاتا ہے تو لوگ اس کو چھوڑ کر ایسے اعمال کی طرف جو ہے وہ رغبت اختیار کرتے ہیں جن کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے۔ نہایت افسوس کی بات ہے۔ تو آپ سے جو آج کا عمل ذکر کیا جا رہا ہے، اس کو یقین کے ساتھ سنیے اور اپنے مصیبتوں پریشانیوں کو نماز کے ذریعے سے حل کروائیں۔ دنیا میں پریشانیاں بھی ختم ہوں گی، اور آخرت میں جب نماز کو تولا جائے گا، جب نماز کا حساب لیا جائے گا، تو آپ کی نمازیں سب سے زیادہ بڑھ جائیں گی اور بغیر حساب جنت میں داخلہ بھی ممکن ہو سکے گا۔ تو اس پر ضرور عمل کیجیے گا اور اللہ کریم سے اپنی تمام پریشانیوں کو اس کے ذریعے سے حل کروائیے گا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔